Hello, Assalamu alaikum. My name is Cleo and you are watching Tales of Terror, जहाँ मैं आप लोगों की भेजी स्टोरीज़ को नरेट करती हूँ। अगर तो आपके पास भी ऐसी हॉरर स्टोरीज़ हैं तो आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं। हम ये तो जानते हैं कि इस दुनिया में हमारे अलावा भी एक मखलूक है जिसे हम तो नहीं देख सकते पर वो हमें ज़रूर देख सकती है। आम ज़ुबान में इस मखलूक को जिन या शैतान वगैरह कहते हैं। इस सोच कर ही खौफ आता है कि दुनिया के कुछ मकामात ऐसे भी हैं जहाँ ना जाने क्या कुछ भटक रहा है, ख़ास तौर पर रेगिस्तानी इलाकों में। जब हम आराम सुकून से अपने बिस्तर में बैठकर टेल्स ऑफ टेरर की वीडियोस देख रहे होते हैं, उस वक्त ना जाने उन खौफनाक सहराओं में कौन कौन सी मखलूक भटक रही होती है। आज हमारे पास अरेबियन और सहारा डेजर्ट की कुछ हॉरर स्टोरीज़ हैं। So let's begin our first story. सहारा डेजर्ट के बीचों बीच में रेत के टीलों का एक वसी इलाका है जो कि हज़ारों सालों से मुसलसल हरकत में है। ये रेत के टीले मुसलसल गैर मामूली तौर पर हरकत करते रहते हैं, जैसे सहरा की सांसें हवा के झोंकों के साथ बदलती हों। इन्हीं टीलों में एक स्याह आंखों से ओझल मखलूक रहती है जिसे इस इलाके में हरकत करते देखा गया है। ये मखलूक ना सिर्फ वहाँ पर पाई जाती है बल्कि वहाँ से गुजरने वाले मुसाफिरों को तंग करने में कोई कसर नहीं छोड़ती। कहानी की शुरुआत कुछ एक्सप्लोरर से होती है। इस ग्रुप की क़यादत एक हसान नामी गाइड करता है जो सहरा के पार एक ख़तरनाक सफ़र पर एक खोए हुए शहर की तलाश में निकलते हैं। इनका मानना था कि ये शहर सहरा के उन टीलों के उस पार है जो कि हिस्ट्री की अब तक की सबसे आला और कदीम जगह साबित हो सकती है। जैसे जैसे वो सहरा में सफ़र करते हैं वैसे वैसे ही सहरा की तपिश अपनी हरकत में आ जाती है। रेत के टीले चारों तरफ में फैले हुए हैं। सहरा अब एक भूल भुलैया की शक्ल इख्तियार कर चुका है। जहाँ कदम रखो वही रास्ता पीछे छोड़े हुए रास्ते से अलग दिखाई दे रहा है। गर्मी का ज़ोर और पानी की कमी की वजह से अब उस ग्रुप की हालत कुछ ठीक नहीं थी। पानी होने के बावजूद भी ये पानी का इस्तेमाल कम कर रहे थे ताकि पानी जल्दी ख़त्म ना हो जाए, और सहरा में तो वैसे ही पानी मिलना मुश्किल है। परेशानियों के बावजूद भी हसन खामोश और पुरअमन है क्योंकि वो सहरा के बारे में अच्छे से वाकिफ़ है और उसे यकीन था कि उस बदलती रेत के ज़रिए वो अपने साथियों की हिफाजत कर सकता है। मगर जैसे ही इनके सफ़र के तीसरे दिन का सूरज ग़रूब होने लगता है, उसी लम्हे इन्हें कुछ अजीबो-गरीब गैर मामूली हरकत महसूस होती हैं। हसन बताता है कि इनके इर्द गिर्द के टीले हरकत करने लगे थे जैसे अचानक उनमें जान फूंक दी गई हो और वो हरकत में आ गए हों। रात में उन टीलों की हरकत देखकर हसन और उसके साथियों में एक खौफ की लहर दौड़ने लगी। देखते ही देखते सहरा के वो खामोश टीले अब एक चलते फिरते दियो लगने लगे थे। अभी वो इस चीज़ से बाहर नहीं आए थे। उनको एक टीलों में से एक लंबे काले लिबास में मलबूस चीज़ बाहर निकलती नज़र आती है। हसन के बकौल वो ऐसा था जैसे जहन्नुम से किसी शैतान को बाहर निकाला जा रहा हो। एक ऐसी मखलूक जो हसन और उसके दोस्तों ने आज से पहले कभी भी नहीं देखी थी। उन सब ने वहाँ से भागना चाहा मगर उनके पैरों में पड़ी रेत अब इस कदर भारी हो गई थी कि उनका भागना वहाँ से नामुमकिन सा था। इस सब के दरमियान एक तूफ़ान इन सबको अपने अंदर गायब कर लेता है, जिसमें तो ना वो कुछ देख सकते हैं ना ही कुछ कर सकते थे। सब ने ऊंची आवाज़ में चीखना शुरू कर दिया। हसन और उसके साथी सारी रात इस मुश्किल में घिरे रहे और उन्हीं में से कुछ इस हालत में बेहोश हो गए। गर्मी और पानी ना मिलने से यूँ लगता था जैसे वो भी रेत के मुजस्मे बन गए हैं। ना ही तो वो हिल सकते हैं, ना ही वहाँ से भागने की ताकत है, ना ही उस तूफ़ान से निकलने की हिम्मत। हसन को जब होश आया तो उसने सोचा अल्लाह से बड़ी तो कोई भी ताकत नहीं है। उसने ऊंची आवाज़ में आयतल कुर्सी का विर्द शुरू किया। ये आवाज़ सुनते ही बाकी साथियों में भी थोड़ी सी उम्मीद उठी और सब ने हसन के साथ बुलंद आवाज़ में पढ़ना शुरू कर दिया।
اور کچھ ہی لمحے میں وہ مٹی کا طوفان تھم گیا اور سب پہلے کی طرح اپنی اصل حالت میں آ گئے۔ ان سب نے اس کھوئے ہوئے شہر کو تلاش کرنے کا ارادہ ترک کر دیا اور اپنا بچا کچا سامان اٹھایا اور واپسی کے لیے چل پڑے۔ حسان نے دوبارہ اس طرف کا رخ نہیں کیا، حالانکہ وہ اس علاقے کو بہت اچھے سے جانتا تھا، صحرا کے راستوں کو بہت اچھی طرح سے سمجھتا تھا، مگر وہ منظر اسے ہمیشہ یاد دلاتا تھا کہ وہاں جانا موت کو گلے لگانے جیسا ہے۔ عربین ڈیزرٹ ایک وسیع اور ایک ناقابل فراموش جگہ ہے۔ یہ جگہ سب سے خطرناک سمجھی جاتی تھی اور آج تک اسے خطرات کا گھر سمجھا جاتا ہے۔ کہا جاتا تھا کہ یہ جگہ صحرا میں جنات کا ٹھکانہ ہے اور جو اپنی گزر بسر اسی جگہ پر کرتے ہیں اور اس جگہ کسی اور کو آنے بھی نہیں دیتے۔ یہ واقعہ ایک مومن نامی بچے کا ہے جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں پلا بڑھا تھا۔ وہ ان سب افسانوں اور خطرات سے واقف رہا تھا، لیکن بزرگوں کے منع کرنے کے باوجود بھی مومن صحراؤں میں جایا کرتا تھا۔ اسے ایک تجسس تھا کہ جن جنات کا ذکر اس کے بڑے کرتے ہیں، کیا وہ واقعی میں ایگزسٹ کرتے ہیں یا صرف بنی بنائی کہانیاں ہیں۔ ایک روز تجسس میں آ کر مومن چلتے چلتے بہت آگے آ گیا اور اچانک ایک پتھر سے ٹھوکر کھا کر گر گیا۔ جب اٹھا تو دیکھا کہ آگے ایک قدیم کھنڈر نما علاقہ ہے جس میں مٹی کے ڈھیر کی بڑی بڑی عمارتیں ہیں، مانو جیسے کوئی یہاں زمینی آفت آئی ہو اور سب کچھ اپنی لپیٹ میں لے گئی ہو۔ مومن اس علاقے کی فضا میں ایک عجیب سی سینسیشن کو محسوس کرتا ہے۔ اسے یہ سب مزید بے چین کرنے لگتا ہے۔ آخر یہ سب ایسا کیوں ہے؟ وہاں موجود ایک عمارت مرکزی دکھائی دے رہی تھی۔ وہاں داخل ہوتے ہی مومن کے اوسان خطا ہو گئے۔ ایک عجیب کانوں کو چبھنے والی آواز جو کسی جانور کی محسوس ہو رہی تھی۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا کہ یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے۔ اس آواز کی شدت ایسی تھی جیسے قریب سے ہی ہے، لیکن ڈھونڈنے پر بھی وہ کوئی چیز دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ اس نے خود کو سمجھایا کہ یہ اس کا وہم بھی ہو سکتا ہے، اور وہ آگے بڑھتا گیا، اور جیسے جیسے وہ آگے بڑھتا گیا وہ آواز بلند ہوتی جا رہی تھی۔ جیسے ہی وہ اس کھنڈر کے بیچ میں پہنچا، اس نے ایک پتھر کے بنے ہوئے مجسمے کو دیکھا جس کی شکل بہت خوفناک تھی۔ پتھر کا مجسمہ ہونے کے باوجود بھی اس مجسمے میں ایک عجیب سی روشنی تھی۔ وہ اب گھبرا گیا تھا اور اسی دوران اسے ٹھنڈ محسوس ہونے لگی۔ وہ آواز جو اسے پہلے سنائی دے رہی تھی وہ اسی مجسمے میں سے آ رہی تھی، جو کہ اب اتنی بلند تھی کہ اس کے کان کے پردے پھٹنے ہی والے تھے۔ مومن نے اپنے قدم پیچھے کرنا چاہے لیکن خود کو حرکت نہیں دے پا رہا تھا، اور اسی دوران اس مجسمے میں سے آواز آئی کہ تم کون ہو اور یہاں کیوں آئے ہو؟ یہاں آ کر تم نے اپنا نقصان کر لیا ہے۔ مومن رونے لگا اور وہاں سے بھاگنے کی کوشش میں گر گیا۔ اس نے بے ہوشی میں دیکھا کہ اسے کوئی چیز گردن سے پکڑنے کی کوشش کر رہی ہے، اور بس یہی دیکھنا تھا کہ اس کی آنکھیں مکمل طور پر بند ہو گئیں۔ جب کافی دیر تک مومن گھر نہیں آیا تو اس کے گھر والے وہاں تک پہنچے جہاں مومن بے ہوش پڑا تھا۔ گھر والے مومن کو لے کر گھر آئے۔ وہ بخار میں تپ رہا تھا اور مسلسل منہ میں کچھ بڑبڑا رہا تھا جو کسی کو سمجھ نہیں آیا۔ جب ہوش میں آیا تو اپنے والد کے پوچھنے پر وہ سہم گیا اور کچھ بھی نہیں بولا۔ کچھ دن ایسے ہی ڈرتے ہی گزر گئے، پر کچھ دن تک مومن سنبھل چکا تھا اور اس نے ٹھان لیا تھا کہ وہ آئندہ ایسی کسی جگہ پر کبھی نہیں جائے گا۔ I really hope آج کی بھی یہ ڈیزرٹ سے جڑا ہوا ایپیسوڈ آپ کو کافی پسند آیا ہوگا۔ ایسے ہی مزید انٹرسٹنگ سٹوریز کے لیے چینل کو لازمی سے سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی تھا۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ مجھے دیں اجازت۔